आदाब। ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अब्दुल मालिक। वजीर-ए-आजम नरेंद्र मोदी ने कोविड के दुश्वार दौर में प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार हासिल करने वाले बच्चों की गैर मामूली सलाहियत की सताइश की है। वजीर-ए-आजम ने कहा है कि यौम जमहूरिया की परेड भारत के अजीम समाजी और सकाफती विरसे और दिफाई ताकत के एतराफ और एहतराम का मौका फराहम करती है। सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद 72वें यौम जमहूरिया से कबल आज शाम कौम से खिताब करेंगे। आज पूरे मुल्क में वोटरों का कौमी दिन मनाया जा रहा है। सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद ने लोगों से कहा है कि वो वोट देने के अहम हक का एहतराम करें और नेपाल के वजीर-ए-आजम केपी शर्मा ओली को पार्लियामेंट तहलील करने के मामले पर हुक्मरां कम्युनिस्ट पार्टी से निकाल दिया गया है। अब खबरें तफसील से। वजीर-ए-आजम नरेंद्र मोदी ने प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार अवार्ड हासिल करने वालों की गैर मामूली सलाहियत और काबिलियत की सताइश की है, जिन्होंने कोविड के दुश्वार दौर के दौरान ये कामयाबी हासिल की है। आज अवार्ड हासिल करने वाले नौजवान लड़के लड़कियों के साथ गुफ्तगू करते हुए वजीर-ए-आजम ने कहा कि ये अवार्ड इस बात की मिसाल है कि अगर सही कदम उठाए जाएं तो छोटे छोटे नजरियात और ख्यालात से कितने बड़े और मौसर नतीजे सामने आ सकते हैं। जनाब मोदी ने कहा कि अवार्ड हासिल करने वालों की कामयाबी से कई लोगों को तहरीक मिली है। उन्होंने उम्मीद जाहिर की कि मुल्क के दीगर बच्चों को भी उनकी कामयाबी की दास्तान सुनकर तहरीक मिलेगी। वजीर-ए-आजम ने कहा कि जब कोई मुल्क के लिए काम करता है तो उसकी अहमियत कई गुना बढ़ जाती है। उन्होंने कहा कि इससे तर्ज फिक्र भी बदल जाता है और इसका दायरा वसी हो जाता है। इस साल 32 बच्चों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से सरफराज किया गया है। इन बच्चों को इख्तिरा, जिद्दत तराजी, खेलों, आर्ट्स और कल्चर, समाजी खिदमत और बहादुरी के मुख्तलिफ शोबों में उनकी गैर मामूली और शानदार कामयाबियों और सलाहियत के एतराफ में ये अवार्ड्स दिए गए हैं। ये बच्चे 21 रियासतों और मरकज के जेर इंतजाम इलाकों के 32 जिलों के हैं। वजीर-ए-आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि यौम जमहूरिया की परेड भारत की अजीम समाजी और सकाफती विरासत और इसकी दिफाई ताकत का एतराफ और एहतराम का मौका है और आइन को नमन है जो दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत को जिंदगी बख्शता है। वजीर-ए-आजम ने यौम जमहूरिया की परेड में हिस्सा लेने वाले नेशनल कैडेट कोर और नेशनल सर्विस स्कीम कैडेट्स और झांकियों के फनकारों से बात करते हुए कहा कि जब वो राजपथ पर जोशीले अंदाज में परेड करते हैं तो मुल्क के हर शहरी का दिल जोश व वलवले और तवानाई से भर जाता है। जनाब मोदी ने कहा कि हमें अपने मुल्क की आजादी के लिए अपनी हर चीज कुर्बान करने का मौका तो नहीं मिला, लेकिन मुल्क ने हमें ये मौका जरूर दिया है कि हम अपनी बेहतरीन खिदमत पेश करें। वजीर-ए-आजम ने कहा कि हमें वो सब कुछ करते रहना चाहिए जो हम अपने मुल्क को मजीद ताकतवर बनाने के लिए कर सकते हैं। जनाब मोदी ने कहा कि भारत का मतलब है आम लोगों के खून, पसीने, उमंगों और उम्मीदों की इज्तिमाई ताकत। उन्होंने कहा कि वोकल फॉर लोकल का मकसद उन चीजों का एहतराम और हौसला अफजाई करना है जो उनके इलाकों में तैयार की जा रही हैं। वजीर-ए-आजम ने कहा कि एक भारत श्रेष्ठ भारत मुहिम से इसे आगे बढ़ाने में बड़ी मदद मिल रही है। वजीर-ए-आजम ने कहा कि नई तालीमी पॉलिसी में हुनरमंदी पर खास तवज्जो दी गई है। उन्होंने कहा कि पेशा वाराना तालीम को तालीम के असल धारे में लाने की पहली बार संजीदा कोशिश की गई है। उन्होंने कहा कि छठी क्लास के बाद से तलबा को ये मुतबादिल हासिल रहेगा कि वो अपनी दिलचस्पी, मकामी जरूरतों और कारोबार की मुनासबत से अपने निसाब का इंतखाब कर सकें। जनाब मोदी ने नौजवानों से जोर देकर कहा कि वो कोविड-19 टीकाकारी में मुल्क की मदद के लिए आगे आएं। वजीर-ए-आजम ने कहा कि उन्हें गरीबों और आम लोगों को सही मालूमात फराहम करना होगी और गुमराह कुन बातें और अफवाहें फैलाने वाले हर हथकंडे को शिकस्त देना होगी। सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद 72वें यौम जमहूरिया से कबल आज शाम कौम से खिताब करेंगे। उनका ये खिताब शाम 7 बजे से आकाशवाणी के पूरे कौमी नेटवर्क पर नश्र किया जाएगा और दूरदर्शन के सभी चैनलों पर टेलीकास्ट किया जाएगा। सदर जमहूरिया का खिताब पहले हिंदी में और फिर अंग्रेजी में नश्र होगा। दूरदर्शन के इलाकाई चैनलों पर बाद में उनका खिताब इलाकाई जबानों में नश्र किया जाएगा। आकाशवाणी के मुतालिका इलाकाई नेटवर्क रात 9:30 बजे से सदर जमहूरिया का खिताब इलाकाई जबानों में नश्र करेंगे। ये खबरें आकाशवाणी से नश्र की जा रही हैं।
آج پورے ملک میں رائے دہندگان کا قومی دن منایا جا رہا ہے۔ اس کا مقصد خاص طور پر نئے ووٹرز کا نام ووٹر فہرستوں میں شامل کیے جانے کی حوصلہ افزائی کرنا، سہولت پیدا کرنا اور اس میں اضافہ کرنا ہے۔ یہ دن انتخابی کمیشن کے یوم تاسیس کے موقع پر پورے ملک میں سال 2011 سے ہر سال 25 جنوری کو منایا جاتا ہے۔ صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند نے اس موقع پر ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ہم وطنوں سے کہا کہ وہ ووٹ دینے کے اہم حق کا احترام کریں۔ انہوں نے کہا کہ یہ کوئی معمولی حق نہیں ہے۔ جناب کووند نے کہا کہ دنیا کے مختلف ملکوں میں عوام نے ووٹ دینے کا حق حاصل کرنے کی خاطر بڑی جدوجہد کی ہے۔ صدر جمہوریہ نے کہا کہ اکثر و بیشتر لوگوں کو ان باتوں اور کاموں کی قدر کا احساس نہیں ہوتا جو انہیں آسانی سے مل جاتے ہیں۔ جناب کووند نے کہا کہ بھارت میں قابلیت، صلاحیت، مذہب، مرد و عورت، ذات پات اور امیر و غریب کی بنیاد پر کسی طرح کا بھید بھاؤ کیے بغیر عوام کو ووٹ دینے کا حق دیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پچھلے 75 سال میں بھارت عالمی سطح پر جمہوریت کے ایک مثالی ملک کے طور پر ابھرا ہے اور اس کامیابی میں ملک کے شہریوں کے ساتھ ساتھ انتخابی کمیشن کا بھی اہم رول رہا ہے۔ اس موقع پر صدر جمہوریہ نے مختلف سطحوں پر انتخابات کے انعقاد میں شاندار کارکردگی کے صلے میں ریاستی اور ضلع کے سطح کے افسروں کو قومی ایوارڈ سے نوازا۔ جناب کووند نے ووٹروں میں بیداری پیدا کرنے کے لیے انتخابی کمیشن کے ویب ریڈیو ہیلو ووٹرز کا آغاز بھی کیا۔ اس سال کے رائے دہندگان کے قومی دن کا موضوع ہے اپنے ووٹرز کو بااختیار، چوکس، محفوظ اور باخبر بنانا۔ ادھر وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ ووٹروں کا قومی دن جمہوری تانے بانے کو مستحکم بنانے اور انتخابات خوش اسلوبی کے ساتھ کرانے کو یقینی بنانے میں انتخابی کمیشن کے قابل قدر رول کو تسلیم کرنے اور اس کی ستائش کرنے کا ایک موقع ہے۔ جناب مودی نے ایک ٹویٹ میں کہا کہ یہ رائے دہندگان کے اندراج، خاص طور پر نوجوانوں کے نام کے اندراج کو یقینی بنانے کی ضرورت کے بارے میں بیداری پیدا کرنے کا بھی دن ہے۔ ملک میں اب تک 16,15,000 سے زیادہ افراد کو کووڈ-19 سے بچاؤ کے ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ صحت اور خاندانی بہبود کی وزارت کے مطابق پچھلے 24 گھنٹوں میں 33,000 سے زیادہ افراد کے ٹیکے لگائے گئے ہیں۔ ادھر ملک میں کووڈ-19 مریضوں کے صحتیاب ہونے کی شرح 96.83% تک پہنچ گئی ہے۔ پچھلے 24 گھنٹے میں 13,000 سے زیادہ مریض شفا یاب ہوئے ہیں۔ وزارت صحت نے کہا ہے کہ ملک میں کووڈ-19 کے زیر علاج مریضوں کی تعداد میں لگاتار گراوٹ آ رہی ہے۔ ملک میں سر دست 1,84,182 مریض زیر علاج ہیں۔ مرکزی سرکار نے کووڈ-19 عالمی وبا کے تناظر میں اتراکھنڈ میں ہریدوار میں ہونے والے کمبھ میلے کے لیے رہنما خطوط جاری کیے ہیں۔ اس میں شرکت کے خواہش مند سبھی عقیدت مندوں کو اتراکھنڈ سرکار میں اپنا اندراج کرانا ہوگا۔ اس کے علاوہ انہیں کمیونٹی صحت مرکز یا ضلع اسپتال یا اپنی ریاست کے میڈیکل کالج سے ایک لازمی میڈیکل سرٹیفکیٹ بھی حاصل کرنا ہوگا۔ اس سال کا کمبھ میلہ 48 دن کا ہوگا اور اتراکھنڈ سرکار اس مہینے کے آخر میں اس کے لیے نوٹیفکیشن جاری کرے گی۔ عالمی وبا کی وجہ سے اس سال کمبھ میلہ 1.5 مہینے جاری رہے گا۔ عام طور پر یہ 3.5 مہینے کا ہوتا ہے۔ کمبھ میلے میں آنے والے لوگوں کے لیے ہریدوار ریلوے اسٹیشن کو تیار کیا جا رہا ہے۔ مختلف راستوں میں کئی خصوصی ریل گاڑیاں چلائی جائیں گی۔ نیپال کے وزیر اعظم کے پی شرما اولی کو پارلیمنٹ تحلیل کرنے کے ان کے فیصلے کی بنا پر حکمراں کمیونسٹ پارٹی سے نکال دیا گیا ہے۔ جناب اولی کو پارٹی سے نکالنے کا فیصلہ کل سینٹرل کمیٹی کی ایک میٹنگ میں کیا گیا۔ یہ اقدام ان کے حریف دھڑے کے لیڈروں کی بار بار دھمکیوں کے بعد کیا گیا، جنہوں نے کہا تھا کہ وہ نیپال پارلیمنٹ کو تحلیل کرنے کے ان کے فیصلے پر جناب اولی کی رکنیت کو منسوخ کر دیں گے۔ اور آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کووڈ کے دشوار دور میں پردھان منتری راشٹریہ بال پرسکار حاصل کرنے والے بچوں کی غیر معمولی صلاحیت کی ستائش کی ہے۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ یوم جمہوریہ کی پریڈ بھارت کے عظیم سماجی اور ثقافتی ورثے اور دفاعی طاقت کے اعتراف اور احترام کا موقع فراہم کرتی ہے۔ صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند 72ویں یوم جمہوریہ سے قبل آج شام قوم سے خطاب کریں گے۔ آج پورے ملک میں ووٹروں کا قومی دن منایا جا رہا ہے اور صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند نے لوگوں سے کہا ہے کہ وہ ووٹ دینے کے اہم حق کا احترام کریں۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔